शहादत हुसैन मंटो ने कहा था कि मेरे शहर के मुअज़्ज़िज़ीन को मेरे शहर की तवाइफों से बेहतर कोई नहीं जानता, मगर वतन अजीज़ के सियासतदानों का मामला बदकिस्मती से इस लिहाज से मुख्तलिफ है कि उनके बारे में जितना अवाम जानते हैं इतना तो शायद वो ख़ुद भी अपने बारे में ना जानते हों। सियासतदानों के मुआशकों, एयाशियों और खुफिया शादियाँ, मौजूदा रखेलों और महबूबाओं के तज़किरों और वाक़यात पर मबनी बहुत सारी किताबें मार्केट में दस्तयाब हैं। इस हमाम में आमर और जमहूरियत पसंद सब नंगे हैं। यूट्यूब पर इस हवाले से बहुत सी वीडियोज़ मौजूद हैं, जैसे साबिक सदर मुशर्रफ की गिलासी सर पर रख कर नाचने की वीडियो यूट्यूब पर आज भी मौजूद है। इन किताबों और वीडियोज़ में सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर, MNA, MP हर कोई अपने दिल के हाथों मजबूर दिखाई देता है। कौन है जिसने ये मैं नहीं चखी, अलबत्ता झूठी कस्में सभी उठाते नज़र आएंगे। सबसे पहले हम उन किताबों का जिक्र करते हैं जिसमें हमारे हुक्मरानों के बारे में खुल के और सबूत के साथ उनके इखलाक बाफ्ता वाक़यात, इश्क, खुफिया शादियाँ और स्कैंडल्स लिखने वालों ने खूब नमक मिर्च लगा के लिखे। ऐसी चटपटी किताबें हाथों हाथ फरोख्त हुईं। इन किताबों में रंगीला ख़ानदान, सियासत के फ़िरौन, बाज़ार हुस्न, पार्लियामेंट से बाज़ार हुस्न तक सियासतदानों की कलाबाजियाँ उस बाजार में, पाकिस्तान के सियासी वडेरे, सिरे बाजार मीर अक्सम और भी बहुत सी किताबें इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं। इन सब पर बात करने से पहले हम आपको पहले 3 आलमी एयाश मकड़ों के बारे में बताते चलें, जिनमें सबसे पहले हम अमेरिका के साबिक सदर कैनेडी के बारे में आपसे कुछ शेयर करते हैं। अमेरिका के सदर मुआशके के मामले में शायद दुनिया में सबसे आगे हैं। जॉन F कैनेडी भी एक रंगीन मिजाज सदर साबित हुए थे, मगर उनके कारनामे मौत के बाद ही दुनिया के सामने आए। कैनेडी के कत्ल के बाद दुनिया को मालूम हुआ कि भोले भाले चेहरे वाला शख्स ज़िंदगी भर अपनी शरीक हयात को धोखा देता रहा। हेलीज अस्टार के साथ सबसे बड़ा मुआशका चला। उसके साथ पेंटर मैरी पन शॉट, माफिया की अहलिया जोरी कैंपसल और मशहूर अदाकारा मैरिलन एक्सेस के साथ कैनेडी वाइट हाउस के अंदर और बाहर ऐशी करते रहे। आज अमेरिकी तारीख में कैनेडी सबसे रंगीन तबीयत सदर की हैसियत से याद किए जाते हैं। बिल क्लिंटन और मोनिका के स्कैंडल ने दुनिया को एक तमाशा दिखाया था, जब दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर शख्स सर झुकाए खड़ा था, कौम से अपनी ऐशी की माफ़ी मांग रहा था। क्लिंटन और मोनिका मुआशका दरअसल एक सियासी स्कैंडल बन गया था, जिसने वाइट हाउस के अंदर के सच को दुनिया के सामने ला खड़ा किया। इसी तरह हम बात करेंगे फ्रांस के सबसे रंगीन मिजाज सदर निकोलस सार्कोजी के बारे में। ये शख्स बददिमाग, बद मिजाज, मगर जब बात इश्क की हो तो सार्कोजी की शख्सियत ही बदल जाती है। फ्रांस का सदर बनने के बाद सार्कोजी टॉप मॉडल कार्ला ब्रोनी के साथ मिस्र के दौरे पर गए थे। दुनिया की तारीख में शायद ये पहला मौका था जब कोई सदर अपनी माशूका के साथ सरकारी दौरा कर रहा था। फ्रांस भी शर्मिंदा हुआ और सार्कोजी पर भी थू थू हुई। बिलाखिर सार्कोजी ने दबाव के तहत कार्ला ब्रानी से शादी रचा दी। अब हम बात करेंगे पाकिस्तान के बारे में, जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तान के साबिक सदर
ذوالفقار علی بھٹو اور مدھو بالا کا بھی اسکینڈل سامنے آیا۔ مدھو بالا بھی ہمارے وزیر اعظم پر فدا ہو گئی۔ اسی طرح مبینہ طور پر چودھری پرویز الہی اور سائرہ انور، راجہ بشارت اور سیمل راجہ، حمزہ شہباز اور عائشہ احد ملک، دوست محمد کھوسہ اور اداکارہ سپنا۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں سب سے زیادہ شادیاں کرنے والوں میں بہت سے نام ہیں۔ اسی طرح شیخ رشید کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ساری عمر شادی نہیں کی، اور ایک مرتبہ کسی صحافی نے ان سے شادی نہ کرنے کی وجہ پوچھی تو ان کا جواب تھا، جب بازار سے دودھ مل جاتا ہے تو گھر میں بھینس پالنے کی کیا ضرورت ہے۔ سامعین کرام، مصطفیٰ کھر گورنر پنجاب ہے، وزیر اعلیٰ ہے، ان کی 8 شادیاں منظر عام پر آئیں۔ مصطفیٰ کھر جو پاکستان پیپل پارٹی کے رہنما اور ذوالفقار علی بھٹو کے قریبی ساتھیوں میں سے ہیں، انہوں نے اپنی زندگی میں 8 شادیاں کی۔ ان کی سب سے نمایاں شادی تہمینہ دورانی کے ساتھ رہی۔ ضیاء الحق کے دور میں جب وہ جلا وطن تھے تو انہوں نے اپنی جلا وطن ساتھی تہمینہ دورانی کے ساتھ شادی کر لی، جو 13 سال تک برقرار رہی۔ تہمینہ دورانی نے بعد ازاں شہباز شریف سے شادی کی۔ مصطفیٰ کھر نے 8ویں شادی 2002 میں 67 سال کی عمر میں لاہور میں کی۔ اسی طرح شہباز شریف کی 5 شادیاں منظر عام پر آئیں، اور کتابوں میں بھی یہی لکھا ہے۔ انہوں نے پہلی شادی 1973 میں بیگم نصرت سے کی تھی، جو حمزہ شہباز، سلیمان شہباز اور جڑواں بہنوں جویریہ اور رابعہ کی والدہ ہے۔ 1993 میں انہوں نے لاہور سے تعلق رکھنے والی ماڈل عالیہ ہنی سے شادی کی۔ اسی سال انہوں نے نیلوفر کھوسہ سے شادی کی۔ تہمینہ دورانی کے ساتھ 4تھی شادی کی۔ ہمارے سامنے آتی ہیں زیادہ شادیوں کی بات کی جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے 3 شادیاں کی ہیں۔ پہلی شادی انہوں نے جمائمہ گولڈ سمتھ کے ساتھ 1995 میں کی تھی، جو 2004 تک چلی۔ دوسری شادی 2014 میں ریحام خان کے ساتھ کی، جو 2015 میں ختم ہو گئی۔ 2018 میں انہوں نے تیسری شادی خاور مانیکا کی سابقہ اہلیہ بشرا بی بی سے کی، جو تاحال برقرار ہے۔ باقی ہماری دعا ہے کہ ہمارے سیاستدان شادیوں میں اربوں کا بھی ریکارڈ توڑیں، اپنے گھر کو آباد رکھیں، لیکن ساتھ ہی خدا را اس وطن عزیز کو بھی آباد اور خوشحال رکھنے کی کوششیں کریں۔ بے شک آپ شادیاں کریں، لیکن خدا را گناہ کے قریب بھی مت جائیں۔ اس کی پکڑ اس دنیا اور آخرت میں بہت زیادہ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔